रात का पिछला पहर और पूरे गांव पर फैला हुआ खामोश सन्नाटा एक अजीब सा माहौल बना रहा था। सर्दी का ये सख्त मौसम और सर्द हवा एक अजीब सी सीटी की सी आवाज पैदा कर रही थी। हर तरफ खौफ और अंधेरे के बादल छाए हुए थे, जबकि मैं अभी तक अपनी ड्यूटी देने में मशगूल था। मेरा नाम रशीद है और मैं पेशे के लिहाज से एक चौकीदार हूँ। रोज की तरह आज भी मैं गांव में चौकीदारी की ड्यूटी पर मशगूल था। अचानक मुझे गांव की एक तरफ से कुत्तों के भौंकने की तेज आवाज महसूस हुई। मैंने अपने हाथ में पकड़ा हुआ डंडा जमीन पर मारा और कुत्तों की आवाज वाली जानिब तेज तेज कदम भरने लगा, क्योंकि रात के इस पहर कुत्ते ऐसे ही नहीं भौंकते। या तो फिर वो किसी चोर चकार को देख लेते हैं या फिर किसी अनदेखी मखलूक को। मैं तेज तेज डग भरता हुआ थोड़ी ही देर में उस जगह जा पहुंचा जहां पर अभी कुछ ही देर पहले कुत्ते जोर जोर से भौंक रहे थे। मैंने अपने चारों तरफ नजर दौड़ाई, मगर माहौल में पूरी तरह से खामोशी सी छाई हुई थी। ना तो अब यहाँ भौंकने वाले कुत्ते थे और ना ही कोई दूसरा जीरू। लेकिन अचानक मेरी नजरें किसी की हरकत ने अपनी जानिब मबजूल की। एक 8 साल लड़की अपनी नजरें झुकाए खेतों की पगडंडी पर चले जा रही थी। उसे देखते ही मुझे हैरत का एक अजीब सा झटका लगा। एक छोटी और नन्ही सी बच्ची भला रात के इस पर कहाँ जा सकती है। बस इसी तजस्सुस की वजह से मैं भी उस लड़की के पीछे पीछे चल पड़ा। मैं बार बार इस बात पर हैरान होता कि इतनी कम उम्र बच्ची आखिर इस वक्त कहाँ जा रही है। मैंने उसे बहुत आवाजें दी, लेकिन उसने मेरी एक भी ना सुनी। वो अपना सर झुकाए मुसलसल चले जा रही थी, खेतों के बीचों बीच चलती हुई। अब वो कब्रिस्तान वाले रास्ते पर मुड़ गई थी। इससे पहले कि उस बच्ची के साथ कोई अनहोनी हो जाती, मैंने अपनी रफ्तार बढ़ा दी ताकि जल्दी से उसे जाकर पकड़ लूं। मगर मुझे हैरानी उस वक्त हुई जब मैं लड़की के करीब पहुंचा। उसने जल्दी से मेरी तरफ गर्दन घुमाकर देखा और तेजी से लपक कर कब्रिस्तान में दाखिल हो गई। वो बच्ची ना तो मेरी मौजूदगी से घबराई और ना ही कब्रिस्तान की बेरौनकी उसका कुछ बिगाड़ पाई। मगर मैं दिल में जरूर खौफजदा हो चुका था। मैं कब्रिस्तान की दीवार के साथ लगकर छुप गया और उस बच्ची को जाता हुआ देखने लगा। या खुदा, आखिर ये क्या माजरा है। मेरी आंखें अब भी उसी बच्ची पर टिकी हुई थी और दिल में बार बार खौफ की लहरें उठ रही थी। वो बच्ची जैसे ही कब्रिस्तान के बीच में पहुंची तो एक काला गहरा साया उस बच्ची की जानिब बढ़ने लगा। साए को देखते ही बच्ची उसके पास जाकर रुक गई। देखने में ऐसा महसूस हो रहा था कि जैसे वो इस साए से बहुत हद तक मानूस है। वो दोनों उस वक्त एक पुरानी कब्र के ऊपर मौजूद थे, जबकि मैं कब्रिस्तान की दीवार के ऊपर से झांक रहा था। अगले ही लम्हे मैंने उस लड़की को पहचान लिया। अरे, ये तो नासिर चचा की बेटी है। दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं कि जिस गांव में मेरी ड्यूटी थी वही मेरा घर भी था और नासिर चाचा मेरे पड़ोसी थे। वो एक बहुत ही नेक और शरीफ आदमी थे और अक्सर औकात हमारी मस्जिद में इमामत भी कराया करते थे। और शायद यही वजह थी कि यह वाकया मेरे लिए बहुत हैरान कुन था। वो बच्ची काफी देर तक उस साए से बात करती रही और फिर अचानक मेरे देखते ही देखते वो साया कहीं गायब हो गया। साए के जाते ही वो बच्ची भी आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाते हुए अब कब्रिस्तान से बाहर की जानिब वापस आने लगी। मैं चूंकि पहले ही कब्रिस्तान की दीवार के साथ छुपा हुआ था, इसलिए बच्ची के बाहर निकलते ही फिर से उसका पीछा करने लगा। वो उन्हीं पगडंडियों और खेतों के बीचों बीच में से गुजरती हुई आखिरकार अपने घर तक आ पहुंची और मैं भी पीछा करते करते गांव वापस लौट आया था। खुदा जाने ये मेरी आंखों का कोई अनदेखा ख्वाब है या फिर मैं पागल हो गया हूँ। ये मंजर किसी डरावनी फिल्म के मंजर जैसा था। मेरे देखते ही देखते वो बच्ची दीवार पर इस तरह चढ़ने लगी जैसे कोई छिपकली चढ़ती है। फिर अगले ही लम्हे वो घर के अंदर की जानिब फलांग गई। ये मंजर देखकर मुझ पर ऐसा लर्जा तारी हुआ कि मैं बगैर पहरा दिए बगैर ही घर वापस लौट आया। पहले पहल तो मैंने सोचा कि चचा रशीद को खबर कर दूं, मगर भला रात के इस वक्त मेरी बात पर कौन यकीन करेगा। खैर, मैं बिना ही कुछ बताए अपने घर वापस लौट आया हुआ था।
खैर जब सुबह हुई तो मैंने चचा रशीद को रात वाले वाकये से आगाह किया। अरे नासिर बेटा, ये तुम क्या कह रहे हो? निगहत तो बहुत छोटी है, भला वो मासूम रात गए घर से कैसे बाहर निकल सकती है? शायद मेरी बात ने चचा को हैरानो परेशान कर दिया था। वो काफी देर तक अपना सर पकड़कर सोचते रहे और फिर मुझसे मुखातिब हुए। अरे नासिर बेटा, मैं तो हैरान हूँ, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? भला ये कैसे हो सकता है? वो बच्ची तो रात को मेरे साथ ही थी। चचा नासिर मेरी बात का जरा भी यकीन ना कर रहे थे। देखिए चचा, मेरी बात सुने, मैंने आपको जो भी बताया वो बिल्कुल सच है। खैर इसके बाद मैं अपने घर वापस आ गया, लेकिन अब भी मेरे दिल में एक अनजाना सा खौफ जरूर था। दूसरी रात जब मैं हस्बे मामूल पहरा दे रहा था तो मुझे फिर से कुत्तों के भौंकने की आवाज सुनाई दी। मैं जल्दी से चचा रशीद के घर की जाने भागा। वहां पहुंचते ही मेरी आंखों ने जो मंजर देखा, उसे देखकर मेरा दिल खौफ से कांपने लगा। वो बच्ची फिर से दीवार फलांग कर कब्रिस्तान की जानिब जा रही थी। मैं बिना वक्त जाया किए उस लड़की के पीछे भागा। निगहत, निगहत बेटा, तुम इस वक्त कहाँ जा रही हो? देखो मेरी बात सुनो। मैंने उस बच्ची को बहुत सी आवाजें दी, मगर उसने आज भी कल की तरह मेरी किसी बात पर तवज्जो न दी, बल्कि खौफनाक अंदाज में मेरी जानिब देखने लगी। उसकी सुर्ख सुर्ख आंखें देखकर मैं एक लम्हे को घबरा कर पीछे की तरफ हट गया और वो बच्ची फिर से कब्रिस्तान की जानिब बढ़ने लगी। वो छोटी सी बच्ची आज ऐसे चल रही थी कि जैसे कोई नौजवान भाग रहा हो। अगर मैं चाहता तो तब भी उसका पीछा ना कर सकता। मैंने अपने दिल को थोड़ा मजबूत किया और उस बच्ची के पीछे दौड़ लगा दी। थोड़ी ही देर में मैं उसके सर पर पहुंच गया और उसके बाजू से पकड़ा। निगहत बेटा, तुम कहाँ जा रही हो? होश में आओ। मगर मेरी इन बातों का उस पर कोई असर न था। अचानक उसने मुझे एक जोरदार थप्पड़ मारा। मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे मैं किसी ट्रक से टकरा गया हूँ। मेरे मुंह से एक जोरदार चीख निकली और मैं नीचे जमीन पर गिर गया। मुझे जमीन पर गिराने के बाद वो बच्ची फिर से कब्रिस्तान की जानिब लपकी और देखते ही देखते कब्रिस्तान के अंधेरों में खो गई। इस सख्त सर्दी के मौसम में भी मुझे खौफ की वजह से पसीना आ रहा था। मैं गिरता पड़ता गांव वापस आ गया। इससे पहले कि मैं चचा रशीद का दरवाजा बजाता, मुझे दूर से वो बच्ची आती हुई दिखाई दी। उसे देखते ही खौफ की एक सर्द लहर मेरे पूरे जिस्म में दौड़ गई। मैंने घबरा कर वहां से भागना चाहा, मगर मेरी टांगें सुन हो गई थी। वो लड़की खूंखार निगाहों से मेरी तरफ देखते हुए फिर से मकान की दीवार पर चढ़ने लगी और देखते ही देखते गायब हो गई। चचा रशीद के घर का दरवाजा एक जगह से थोड़ा सा टूटा हुआ था। मैंने उस जगह से अंदर की जानिब झांक कर देखा तो पलटकर बच्ची दरवाजे की तरफ ही देख रही थी, जैसे वो मुझे ही देख रही हो। मैं एकदम से घबरा कर पीछे हटा और अपने घर की जानिब दौड़ लगा दी। ये कोई आम बच्ची नहीं हो सकती, जरूर इस पर किसी आसेब का साया है। मुझे बार बार यही ख्याल आ रहा था। उस रात मैं इतना ज्यादा खौफजदा हो गया कि अगले ही दिन मैंने गांव के सरपंच से नौकरी छोड़ने की दरखास्त की। सरपंच साहब ने जब मुझसे वजह पूछी तो मैंने उन्हें सारा माजरा बयान कर दिया, मगर सरपंच साहब को भी मेरी बातों पर यकीन नहीं आ रहा था। देखो नासिर मियाँ, मुझे तो लगता है कि रात भर जागने की वजह से तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। बेहतर यही है कि तुम चंद दिन छुट्टी कर लो। अगर फिर भी तुम कहते हो तो मैं रशीद से बात जरूर करूंगा। सरपंच साहब के मुंह से ये जवाब सुनकर मेरा दिल और भी उदास हो गया। मैं परेशान था कि आखिर ये बात किससे कहूँ। गांव में कोई भी मेरी बात पर यकीन करने को तैयार न था। खैर मैंने हिम्मत की और फिर से अपनी ड्यूटी करने लगा। चंद दिन तक तो कोई नाखुशगवार वाकया पेश न आया, मगर फिर एक रात फिर वैसा ही हुआ। तमाम रात मैंने खौफ में गुजारी और अल्लाह का जिक्र करता रहा। सुबह जब फजर की अजानें हुई तो मैं तेजी से मस्जिद की जानिब लपका। मस्जिद में दाखिल होते ही मेरी नजर चचा रशीद पर पड़ी, जो कि उस वक्त नमाज के लिए सुन्नतें अदा कर रहे थे। सलाम फेरने के बाद वो जैसे ही मेरी जाने मुतवज्जा हुए तो मैंने उन्हें रात वाला वाकया फिर से बयान किया।
انہوں نے میری بات کا کوئی جواب نہ دیا اور پھر مسجد سے سیدھا اپنے گھر چلے گئے اور میں بھی ان کے پیچھے پیچھے ان کے ساتھ گھر آ گیا۔ جب ہم دونوں گھر کے اندر داخل ہوئے تو وہ بچی گھر کے آنگن میں کھیل رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی میرا ماتھا ٹھنکا اور میں گھبرا کر پیچھے کی جانب ہٹا۔ ارے چچا، چچا یہی بچی ہے، یہی ہے وہ بچی۔ میں نے گھبرا کر نگہت کی جانب اشارہ کیا، مگر چچا نے بڑے پیار سے نگہت کو اپنی طرف بلایا۔ ارے نگہت بیٹا، ذرا میرے پاس تو آنا۔ چچا رشید نے اشارے سے ہی بچی کو اپنی جانب بلایا۔ دیکھو نگہت بیٹا، مجھے سچ سچ بتاؤ، کیا تم رات کے وقت کہیں باہر جاتی ہو؟ چچا نے بڑے پیار بھرے انداز سے نگہت کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، مگر وہ معصوم بچی حیرانی بھری نظروں سے چچا کی جانب دیکھنے لگی۔ نہیں چچا جان، میں تو کہیں نہیں جاتی۔ اس بچی کے منہ سے یہ جواب سن کر چچا نے حیرانی سے میری جانب دیکھا۔ موقع کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے میں نے اپنی گھبراہٹ پر قابو پایا۔ دیکھیں چچا، مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے کوئی انجان قوت اس لڑکی کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ اسے ہوش ہی نہیں رہتا کہ وہ کیا کر رہی ہے، لہٰذا مجھے تو لگتا ہے کہ اس بچی پر کوئی اوپری سایہ ہے۔ صحیح کہہ رہے ہو ناصر بیٹا، تمہاری بات مجھے معقول لگتی ہے، مگر بچی کو دیکھنے کے بعد ذرا بھی محسوس نہیں ہوتا کہ اس پر کسی چیز کا سایہ ہے۔ پھر بھی اگر تم کہتے ہو تو میں کسی عامل یا پیر کے پاس ضرور جاؤں گا۔ خیر چچا رشید کے ساتھ ناشتہ کرنے کے بعد ہم دونوں ہی کسی عامل کی تلاش میں نکل پڑے۔ بہت سارے لوگوں سے پتہ کرنے کے بعد ہمیں ایک پہنچے ہوئے بزرگ کا ایڈریس ملا۔ ٹھیک تھوڑی ہی دیر بعد ہم دونوں ان عامل صاحب کے گھر موجود تھے۔ ان کی عمر تقریباً کوئی 70 برس کے قریب تھی۔ نورانی چہرہ اور آنکھوں سے روب جھلکتا تھا۔ ان بزرگ عامل صاحب نے ہمیں دیکھتے ہی کہا، کہو بھائی کیسے آنا ہوا؟ مگر ان کے انداز سے مجھے ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ وہ ہمارے یہاں آنے سے پہلے ہی سب کچھ جانتے تھے۔ خیر ہم دونوں نے ہی عامل صاحب کو پوری بات ٹھیک ٹھیک بتائی۔ میرے بچوں پریشان نہ ہو، انشاءاللہ اس کا حل نکل آئے گا۔ عامل صاحب نے ہمارا مسئلہ سننے کے بعد ہمیں تسلی دی اور ہمارے ساتھ ہی گاؤں کی جانب نکل پڑے۔ جیسے ہی ہم تینوں چچا رشید کے گھر میں داخل ہوئے تو عامل صاحب چاروں طرف ایسے دیکھنے لگے کہ جیسے ان کی کوئی چیز گم ہو گئی ہو۔ وہ حیرت بھری نگاہوں سے چچا رشید کی جانب دیکھ رہے تھے۔ ارے بھائی رشید میاں، وہ بچی کہاں ہے؟ عامل صاحب نے فوراً ہی چچا رشید سے سوال کیا۔ جی حضور، وہ یہیں کہیں کھیل رہی ہوگی، میں ابھی دیکھ کر لاتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ چچا رشید کہیں جاتے، اچانک سے وہ بچی نمودار ہوئی اور دوڑتی ہوئی چچا رشید سے لپٹ گئی۔ چچا رشید نے نگہت کے سر پر ہاتھ پھیرا اور عامل صاحب کی طرف اشارہ کیا۔ دیکھو نگہت بیٹا، تم سے کون ملنے کے لیے آئی ہے؟ کیا تم جانتی ہو کہ تم سے ملنے کے لیے کوئی آیا ہے؟ چچا رشید نے عامل صاحب کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ نگہت کی نظر جیسے ہی عامل بزرگ پر پڑی تو اس کی آنکھیں ایک دم سے سرخ ہو گئیں۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ نگہت کو عامل صاحب کی یہاں موجودگی ذرا بھی پسند نہ آئی تھی۔ وہ حقارت بھری نظروں سے عامل صاحب کی جانب دیکھتے ہوئی دوبارہ کمرے میں جا گھسی، جبکہ عامل صاحب ہماری جانب دیکھ کے مسکرانے لگے۔ دیکھو رشید میاں، تم لوگوں کا شک بالکل درست ہے، اس بچی کو میرے پاس لاؤ۔ اتنا کہہ کر عامل صاحب اپنے منہ ہی منہ میں کچھ پڑھنے لگے۔ اس سے پہلے کہ چچا رشید اس بچی کو دوبارہ عامل کے پاس واپس لاتے، دیکھتے ہی دیکھتے وہ بچی آپے سے باہر ہو گئی اور گھر کے برتن توڑنے لگی۔ خیر عامل صاحب نے وقت ضائع کیے بنا اس بچی پر کچھ پڑھ کر پھونکا تو وہ ایک خوفناک چیخ مار کر بے ہوش ہو گئی، جبکہ میں اور چچا رشید ایک دوسرے کا منہ تکنے لگے۔ کافی دیر تک پڑھائی کرنے کے بعد عامل صاحب نے اپنی آنکھیں کھولی۔ دیکھو رشید میاں، اس بچی پر ایک بہت بڑے خطرناک جن کا سایہ ہے۔ اب تک تو وہ چپ تھا، مگر میرے اب یہاں آ جانے کے بعد وہ تم لوگوں کو بہت تنگ کرے گا، لہٰذا یہ دم کیا ہوا پانی اور کچھ تعویذ لڑکی کو پلا دو، میں کل پھر یہاں آؤں گا۔ اتنا کہہ کر عامل صاحب چلے گئے۔
اور میں بھی اپنے گھر واپس لوٹ گیا۔ تقریباً رات کے 12 بجے جب میں گاؤں میں پہرا دے رہا تھا تو مجھے پھر سے کتوں کے بھونکنے کی آواز سنائی دی۔ اس سے پہلے کہ میں چچا رشید کے گھر کی جانب دوڑتا، وہ خود ہی میرے سامنے موجود تھے۔ ناصر بیٹا، ناصر بیٹا، تم ٹھیک کہہ رہے تھے، نگہت پر واقعی کسی بہت طاقتور جن کا سایہ ہے۔ نگہت کو پھر سے دورے پڑ رہے ہیں اور اس کی شکل بھی خوفناک ہو چکی ہے۔ چچا رشید کے منہ سے یہ بات سن کر میں بھی خوفزدہ ہو گیا اور خاموشی سے ان کے ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ جب ہم چچا کے گھر پہنچے تو وہ بچی بڑے خطرناک انداز میں میری جانب دیکھنے لگی، جیسے مجھے کچا چبا جائے گی۔ اس کا میری جانب یوں دیکھنا میرے لیے خطرے کا اشارہ تھا۔ وہ تیزی سے میری طرف دوڑتی ہوئی آئی اور مجھ پر چھلانگ لگا دی۔ میں خود کو کنٹرول نہ کر پایا اور نیچے زمین پر جا گرا۔ اس سے پہلے کہ میں سنبھل پاتا، وہ بچی میری گردن پر سوار ہو گئی۔ اس نے تیزی سے میرا گریبان پکڑا اور مرد کی آواز میں بولنے لگی، تو لایا تھا نا اس پیر کو، جتنی چاہے کوشش کر لے، میں اس بچی کا پیچھا ہرگز نہیں چھوڑوں گا۔ شاید تجھے میری طاقت کا اندازہ نہیں، جو بھی میرے راستے میں آئے گا میں اس کو نیست و نابود کر دوں گا۔ اتنا کہہ کر اس بچی نے ایک زوردار تھپڑ میرے چہرے پر رسید کیا۔ یہ تھپڑ اتنا زوردار تھا کہ میرا سر چکرانے لگا۔ بچی مسلسل چیخے جا رہی تھی۔ پھر اگلے لمحے اس نے میرا گریبان چھوڑا اور گھر میں اٹک پٹک شروع کر دی۔ وہ بار بار دیوار پر چڑھتی اور کبھی چھت سے الٹا لٹکنے لگتی، کبھی کوئی چیز تو کبھی کوئی برتن اٹھا کر ہماری طرف دے مارتی، جبکہ میں اور چچا بہت ڈرے ہوئے سے تھے۔ ہم دونوں میں اتنی طاقت نہ تھی کہ اس بچی کو روک سکتے۔ خیر تھوڑی ہی دیر بعد چچا نے بسم اللہ کا ورد شروع کر دیا اور اس کے ساتھ ساتھ آیت الکرسی پڑھنا بھی۔ انہوں نے جیسے ہی اللہ کا نام لیا تو وہ ایک دم سے رک گئی اور غصے سے ہماری جانب دیکھنے لگی۔ میں تمہیں پھر سے کہہ رہی ہوں کہ پڑھنا بند کر دو، نہیں تو اس بچی کے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ وہ بچی زور سے چلائی، مگر ہم نے پڑھنا بند نہ کیا، بلکہ پہلے سے بھی زیادہ اونچی اونچی آواز میں پڑھنے لگے، جس کا اثر یہ ہوا کہ اب وہ بچی آہستہ آہستہ اپنی پہلی والی حالت میں واپس آنے لگی۔ ایک کالا سا سایہ اس کے جسم سے الگ ہو کر غائب ہونے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ سایہ مکمل طور پر غائب ہوتا، نہ جانے عامل صاحب کہاں سے آ گئے۔ گھر میں داخل ہوتے ہی عامل صاحب نے اس سائے کو پکارا، اگر تو اتنا ہی طاقتور ہے تو میرے سامنے آ کر مقابلہ کر، ایک معصوم بچی سے بدلہ کیوں لے رہا ہے؟ عامل صاحب نے گھر میں داخل ہوتے ہی اس سائے کو زور سے پکارا۔ بس پھر کیا تھا، اچانک وہ سایہ ایک خوفناک جن کی شکل لینے لگا اور دیکھتے ہی دیکھتے ہمارے سامنے آ موجود ہوا۔ یہ ایک خوفناک شکل کا بہت ہی بھیانک جن تھا، جس کے ہاتھ میں ایک بڑی سی تلوار موجود تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اس تلوار سے ہماری گردن اڑا دیتا، عامل صاحب نے کچھ پڑھ کر اس پر پھونکا تو وہ اسی جگہ بت بن کر کھڑا ہو گیا۔ عامل صاحب نے جلدی سے ایک حصار کھینچا اور ہم سب کو اس میں کھڑا رہنے کی تاکید کی۔ دیکھتے ہی دیکھتے پورا گھر خوفناک چیخوں سے گونج اٹھا۔ اف میرے خدا، اس قدر بھیانک شکل کے جن کا کبھی میں نے تصور میں بھی نہ سوچا تھا، نہ جانے کہاں کہاں سے اڑ کر ہمارے سامنے آ موجود ہو رہے تھے۔ ابھی ایک بلا سر سے ٹلی ہی نہیں تھی کہ اچانک سے دوسری ایسا ڈراؤنا منظر میں نے آج سے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ کئی بدروہیں ہمارے سامنے ادھر ادھر بھاگم بھاگ کر رہی تھی۔ میرا دل کر رہا تھا کہ یہاں سے بھاگ جاؤں، مگر عامل صاحب نے ہمیں پہلے ہی منع کر دیا تھا۔ وہ صحن کے بیچوں بیچ بیٹھے اپنی آنکھیں بند کیے پڑھائی کر رہے تھے۔ وہ جیسے جیسے قرآنی آیات پڑھ رہے تھے، ان بدروہوں کے جسم کو آگ لگتی جا رہی تھی۔ جب بھی کوئی بدروح جلتی تو ایک زوردار چیخ مرنے کے بعد دھواں ہو جاتی، مگر وہ خوفناک جن اب بھی وہیں موجود تھا۔ وہ غصے سے تل ملا رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے وہ زور سے چیخا، ابے او بڈھے، جو کچھ پڑھ رہا ہے یہ سب تیرے لیے ذرا بھی ٹھیک نہیں رہے گا۔ اگر تو اپنی خیریت چاہتا ہے تو یہ پڑھنا بند کر اور یہاں سے چلا جا۔ شاید تو جانتا نہیں
کہ मैं जिनों के कबीले का सरदार हूँ। जा निकल जा यहाँ से, मैं तुझे जान की अमान देता हूँ। ये बच्ची हमें पसंद आ गई है और हम इसे कभी नहीं छोड़ेंगे, चाहे इसके लिए हमें अपनी जान ही क्यों ना देना पड़े। जिनके मुंह से ये अल्फाज सुनकर आमिल साहब को एकदम से गुस्सा आ गया। ऐ शैतान, तू क्या समझता है कि तू किसी बेगुनाह को अपना गुलाम बना सकता है? अब भी तेरे पास वक्त है, इस बच्ची का पीछा छोड़ दे, नहीं तो तुझे तेरे पूरे कबीले समेत जला दूंगा। आमिल साहब के मुंह से ये बात सुनकर उस खौफनाक जिन ने एक जोरदार कहका लगाया। मैं हरगिज इस बच्ची का पीछा नहीं छोड़ूंगा, तुझसे जो बनता है कर ले। उस जिन ने बड़े गरूर से आमिल साहब को जवाब दिया। आमिल साहब ने एक गहरी नजर उस जिन पर डाली। चलो ठीक है, अगर तेरी यही ख्वाहिश है तो फिर मरने के लिए तैयार हो जा। इतना कहकर आमिल साहब ने जलाल में आकर सूरह यासीन की तिलावत शुरू कर दी। वो जैसे जैसे सूरह यासीन की तिलावत कर रहे थे, वो जिन जोर जोर से चिल्लाने लगा, मुझे माफ कर दो, मैं इस बच्ची का पीछा छोड़कर चला जाऊंगा। तुम्हें तुम्हारे खुदा का वास्ता, बस ये पढ़ना बंद कर दो। सूरह यासीन के पढ़ते ही उस जिन ने मिन्नतें करना शुरू कर दी। फिर आमिल साहब ने उस जिन से पूछा कि तुम इस बच्ची के पीछे क्यों पड़े हो? जनाब, कुछ दिन पहले की बात है कि ये बच्ची और इसकी वालदा कब्रिस्तान के करीब से गुजर रही थी। बच्ची को जरा पेशाब करने की हाजत महसूस हुई तो उसकी माँ ने उसे हमारे दरख्त के नीचे बिठा दिया। मेरा तख्त उस दरख्त के बिल्कुल ठीक ऊपर लगा हुआ था। बच्ची का ऐसा करने से मुझे गुस्सा आया और मैं इसके पीछे पड़ गया, मगर मैं वादा करता हूँ कि मैं इस बच्ची का पीछा छोड़ दूंगा। बस खुदा के लिए मुझे माफ कर दीजिए। वो जिन आमिल साहब से मिन्नतें करने लगा। खैर, उसकी इतनी मिन्नतों के बाद आमिल साहब को उस पर तरस आ गया। ठीक है, मैं तुम्हारी जान बख्श देता हूँ, मगर याद रहे कि तुम कभी किसी को दोबारा तंग नहीं करोगे। खाओ सुलेमान अलैहिस्सलाम की कसम। आमिल साहब ने हतमन कहा, जी जी, मैं सुलेमान बिन दाऊद की कसम खाता हूँ, मैं आज के बाद किसी को तंग नहीं करूँगा। इतना कहकर वो धुआं हवा में बिखर गया, जबकि मैं और चचा रशीद बड़ी हैरानी और सवालिया निगाहों से एक दूसरे को देखते रह गए। उस दिन के बाद चचा रशीद ने बच्ची के गले में एक तावीज़ डाल दिया और उसे ताकीद की कि इस तावीज़ को जिंदगी में कभी नहीं उतारना। दोस्तों, इस वाक़ये के बाद फिर कभी भी कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। हम सबको चाहिए कि हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें ताकि हम में से कभी किसी के साथ कोई ऐसा वाक़या पेश ना आए। उम्मीद करता हूँ मेरे दोस्तों को आज की कहानी पसंद आई होगी। मिलते हैं कल एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।